अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। रमजान की जी 16वीं सहरी है। बड़ा ब्रेक थ्रू, बड़ी खबर है। कप्तान एंड टीम की बड़ी फतह हुई है। मुतालबा मान लिया गया है। बेआखिर जब पानी सर से गुजर चुका है, जब एस्टैब्लिशमेंट के कंट्रोल से चीजें निकल रही हैं, यानी वो एस्टैब्लिशमेंट जिसने फार्म 47 की हुकूमत को भी मत्थे मारकर और उसका खुद ही बोझ उठाया हुआ है, इलेक्शन मैनेज करने का, अदालतें मैनेज करने का, फिर दहशतगर्दी से निपटने का, पूरा मुल्क चलाने का, और उसके बाद पीटीआई को कुचलने का, इमरान खान को जेल में रखने का, सारे का सारा बेड़ा उठाया हुआ है। तो लिहाजा उधर से फिर दहशतगर्दी, चारों तरफ से मामला जो है वो एस्टैब्लिशमेंट के हाथ में ही है। और एस्टैब्लिशमेंट इस वक्त अंडर प्रेशर है कि वो मुल्क चलाए, पीटीआई से निपटे, फार्म 47 वालों का बोझ उठाए या दहशतगर्दी खत्म करे। तनकीद तो मुसलसल बढ़ रही है ना, क्योंकि मैंने रात को आपको बताया था कि 48 घंटों के अंदर कोई 60 के करीब हमले हो चुके हैं। लिहाजा अब फैसला यह किया गया है कि सियासतदानों को एतमाद में लिया जाए, पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाए, उनकी सपोर्ट हासिल की जाए, क्योंकि इस वक्त सपोर्ट की अशद जरूरत है, शदीद जरूरत है। पहले तो काम चल रहा था, जैसे तैसे चल रहा था, लेकिन अब काम नहीं चल रहा। कल आपको खबर दी थी कि पार्लियामेंट के अंदर जो है वो आर्मी चीफ को बुलाया जा सकता है, बल्कि बुलाना तो यानी वो वैसे ही हम कह देते हैं ना कि बुलाया जा सकता है। वो आने का फैसला कर सकते हैं, वो आ सकते हैं, वो जो है वो पार्लियामेंट को ये शरफ बख्श सकते हैं कि वो पार्लियामेंट के अंदर आए और वो ब्रीफिंग दे, इन कैमरा इजलास हो। वरना सुप्रीम कमांडर साहब ने जब तकरीर की थी तो उस वक्त कोई भी उनकी तकरीर सुनने के लिए नहीं आया था। तो लिहाजा इमरान खान और पीटीआई का ये दरीना मुतालबा था कि बुलाओ आर्मी चीफ को, बुलाओ खुफिया एजेंसियों को, हमें ब्रीफ करें, बताएं ना, हमें बताएं मामलात किस तरफ जा रहे हैं, हमें हमारी सपोर्ट की जरूरत है, तब भी बताएं। और क्या मुल्क के अंदर हो रहा है, क्यों दहशतगर्दी बढ़ रही है, तब भी बताएं, वजह बताएं, वजूहात बताएं। तो लिहाजा कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास बरोज मंगल दोपहर 1:30 बजे तलब कर लिया गया है। यानी आज पीर है तो कल अब यह इजलास 1:30 बजे कौमी असम्बली के अंदर होने जा रहा है, जिसके अंदर अस्करी क़ियादत शिरकत करेगी। जाहिर है उसके अंदर आर्मी चीफ होंगे, डीजीआईएसआई होंगे, डीजीएमआई होंगे, और दीगर जो फोर्सेस के चीफ्स हैं, एजेंसियों के चीफ्स हैं, वो होंगे। और इन कैमरा यानी बगैर कैमरे के खुफिया तौर पे पार्लियामेंट के नुमाइंदों को, उसमें फार्म 45 वाले भी होंगे, फार्म 47 वाले होंगे, सबको ब्रीफ किया जाएगा। क्योंकि बलूचिस्तान बड़ी तेजी से सूरत हाल, और पहले ये होता था कि सूरत हाल खराब होती थी बलूचिस्तान की, लेकिन महमूद खान अचकजई जैसे लोग, अख्तर मैंगल जैसे लोग मामला संभाल लेते थे, बातचीत, मुज़ाकरात, चीजें आगे बढ़ जाती थी, कुरान पे हलफ हो जाते थे, वादे वहीद हो जाते थे। अब तो मैंगल जैसे लोग भी मुल्क छोड़ गए हैं ना। कल वो मैंगल का खुला खत मैंने आपके सामने रखा था, उनका बस हमारे हाथ में अब कुछ नहीं रह गया, आपने तो किसी को नहीं बख्शा उनका। और जिस तरह से वो 26वीं तरमीम करते हुए मैंगल की पार्टी तोड़ी गई, जिस तरह से उनके दो सेनेटर से, नसीमा एहसान वगैरह से वोट लिए गए, और जिस तरह की हुकूमतें वहां पे बनाई गई हैं बलूचिस्तान के अंदर खास तौर पे पिछले कुछ सालों में, और अभी तो यानी इंतहा ही होगी ना। अब छोड़ देना बलूचिस्तान, अब तो पूरा मुल्क ही बलूचिस्तान बन गया ना, बलूचिस्तान जैसी असेंबलियां बन गई, तो अब तो उन्होंने भी हाथ खड़े कर दिए। तो बहरहाल देर आए दुरुस्त आए, बड़ा ब्रेक थ्रू आप कह सकते हैं। और आप ये कह सकते हैं कि आर्मी चीफ की जानब से हामी भरी गई है कि वो कौम के नुमाइंदों को ब्रीफ करेंगे, वरना शहबाज एंड कंपनी की जरूरत नहीं है कि उनकी जरूरत हो कि वो आए, वो कहें कि आए हमें ब्रीफ करें, सवाल ही पैदा नहीं होता। आर्मी चीफ की जानब से, फौजी क़ियादत की जानब से यह फैसला किया गया है कि हाँ यार मामला जो है वो सीरियस हो गए हैं, अब वो अकेले हम जो है ना ये मामला नहीं लड़ सकते, सिर्फ जंग नहीं लड़नी होती, बयानिया कौम को एतमाद में लेना ये बड़ा जरूरी हो गया। तो बहरहाल बड़ी पेशरफ्त है और बड़ी खबर है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक केस फिक्स हुआ है, आज से 3 साल पुराना 2022 का केस, 25 मई 2022 का केस,
کہ وہ جی عمران خان 4 کلومیٹر حدود سے اندر آ گئے تھے جب وہ لانگ مارچ لے کے آئے تھے تو توہین عدالت کا کیس لگا ہے. اب یہ کیس لگا تو دیا گیا ہے لیکن لگانے والے خود پھنس گئے ہیں. فریق ہے نا عمران خان کے خلاف کیس ہے نا, تو اب کرو پیش عمران خان کو سپریم کورٹ کے اندر. کیا جس کے خلاف آپ کیس چلا رہے ہیں اس کے بغیر ہی سماعت کرو گے؟ کیا سپریم کورٹ کا آئینی بینچ اٹھ کر اڈیالہ جیل جائے گا یا اڈیالہ کے قیدی نمبر 804 کو آپ ادھر لے کے آئیں گے؟ کیس تو آپ نے لگا دیا ہے, ویڈیو لنک کے ذریعے لیں گے, کیا کریں گے؟ تو لہٰذا کیس تو لگا دیا کہ وہ جی ڈھونڈ ڈھونڈ کے عمران خان کو نشان عبرت بناتے ہیں, لیکن آپ خود پھنس چکے ہیں. کریں تو کیا کریں؟ عمران خان کو نوٹس جاری کرنا ہے, عمران خان کو بلانا تو پڑے گا. پہلے تو وہ کام ہو گیا تھا 1-2 دفعہ ویڈیو لنک کے ذریعے, لیکن وہاں سے بھی فوٹیج آ جاتی ہے اور پھر وہ ویڈیو لنک اسلام آباد ہائی کورٹ کی دفعہ تو وہ لنک ڈاؤن ہو جاتا ہے. تو اب کی بار کیا کریں گے؟ تو لہذا یہاں پہ بھی الٹا پھنسے گا, پھر معاملات کنٹرول میں نہیں آ رہے جی. یعنی اب سندھ سے جو افسوسناک خبر ہے, خیبر پختونخوا کا تو آپ کو بتایا نا کہ وہاں پہ جزوی طور پہ کرفیو نافذ ہو گیا ہے. بلوچستان بھی کنٹرول میں نہیں ہے, بلکہ بلوچستان کے حوالے سے اب جو انفارمیشن سامنے آئی ہے, جو کل وہاں پہ نوشکی کے اندر کانوائے پر حملہ ہوا, تو لہٰذا اب خبر یہ آئی ہے کہ اس بم دھماکے کے اندر حوالدار منظور علی, حوالدار علی بلاول, نائک عبد الرحیم, ڈرائیور جلال الدین اور ڈرائیور محمد نعیم شہید ہوئے ہیں. یعنی یہ شہیدوں کی انفارمیشن بھی سامنے آ گئی ہے, اور ساتھ ہی شہباز شریف نے کامیاب آپریشن پر خراج تحسین. ایک تو ہمیں شرم سے ڈوب مرنا چاہیے, ایک تو معاملات خراب ہے نا, ہر بندہ پریشان ہے, کسی کی زندگی بھی جا سکتی ہے. دیکھیے کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. افسوس کا جہاں پہ مرنے کا مقام ہوتا ہے نا, شرم سے ڈوب مرنے کا, وہاں پہ شہباز شریف صاحب مبارکباد دے رہے ہوتے ہیں, مبارک ہو جی مبارک ہو. لوگ مر رہے ہیں, مرے ہوئے لوگوں پر تعزیت کرتے ہیں, فاتحہ خوانی کرتے ہیں, دعائے مغفرت کرتے ہیں اور افسوس کا اظہار کرتے ہیں, خراج تحسین پیش نہیں کرتے. کسی جنازے پہ جائیں اور کہیں مبارک ہو جی مبارک ہو, بندہ مار گیا مبارک ہو, ایسے کہتے ہیں یا کہتے ہیں بڑا افسوس ہوا, اللہ درجات بلند کرے. یہاں پہ کہا جاتا ہے مبارک ہو, خراج پالش کرنے کا یعنی کوئی بھی موقع حاصل نہیں آنے. آپ ذرا سندھ سے خبر سن لیں. خبر یہ ہے رکن سندھ اسمبلی جام مہتاب حسین ڈیڈ کی گاڑی پر نامعلوم افراد کی فائرنگ, ایم پی اے جام مہتاب محفوظ رہے, ایک محافظ اور ڈرائیور جام بحق, 2 افراد زخمی. تو سندھ کے اندر بھی آگ بڑی تیزی سے جا رہی ہے, اور وہ سندھ کے لوگوں کا سودا کرنے والے زرداری صاحب دہشت گردی ہو رہی ہو, وہ پولو کے میچ کھیل رہے ہوں اور کھل کر وہ سندھ سے نعرے لگانے کی نکالنے کی حمایت کر چکے ہوں, سندھیوں کو بے وقوف بنانے کے لیے کہیں کہ ہم اس کی مخالفت کریں گے, تو پھر یہ تو ہوگا, یہ ڈرامے بازی اور یہ تماشا, یہ آگ تو ہر گھر تک پہنچے گی. اگر دہشت گردی کے خلاف قوم کھڑی نہ ہوئی اور قوم کے ساتھ ساتھ فورسز نے اسے کامیابی سے نہ نمٹا, تو یہ آگ ہر گھر تک آئے گی. وہ کل جیلم والی خبر آ گئی نا, حافظ سعید صاحب کے وہ کسی بندے پہ جو ہوا ہے, تو لہذا یہ آگ کسی جگہ بھی جا سکتی ہے. دہشت گردوں کا کوئی مذہب نہیں, کوئی قومیت نہیں ہے, اسے نمٹنا پڑے گا. اور مریم بی بی, ذرا تماشا چیک کریں, مریم بی بی سروے پہ سروے ہو رہے ہیں جی. کل ایک سروے جاری ہوا کہ مریم بی بی کی پنجاب میں 66% مقبولیت ہے. 66% لوگوں نے مریم نواز کی حکومت پر اطمینان کا اظہار, آؤٹ سٹینڈنگ. آج ایک نیا بھنڈ اور جیو نیوز وہ سروے پتہ نہیں کون کرتے ہیں اور کون لوگ سروے کے اندر ووٹ دیتے ہیں, کہتے ہیں 6000 لوگوں نے سروے کے اندر ووٹ دیا ہے اور پنجاب کے 53% شہریوں نے مریم کی کارکردگی پی ٹی آئی کی بزدار حکومت سے بہتر قرار دی تھی. بالکل وہ جو بیسک ہیلتھ یونٹس والے, وہ جو لاکھوں کے لوگ سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں, وہ اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں. وہ جن کے گھر گرا دیے, گلیاں گرا دی تجاوزات کے نام پہ, غریبوں کی بڑی مشکل سے لوگ بناتے ہیں, اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں. رمضان کے اندر جو لوگ بھوک سے مر رہے ہیں, اطمینان کا اظہار ہی کر رہے ہیں. ٹک ٹوکوں کی کوالٹی, ٹک ٹوکوں کی پروڈکشن کوالٹی, ایچ ڈی ویڈیو, ہر اینگل سے بنی ہوئی ویڈیو, اس پر کوئی ٹک ٹاک کا تو اطمینان کا اظہار کر سکتا ہے کہ یار کیا واہ کیا بات ہے, سبحان اللہ, کیا کوالٹی ہے, کیا پکسلز ہیں. لیکن یہ کارکردگی, اور بتایا گیا جی 53% شہریوں نے, اور کہتے ہیں کہ
सर्वे में जिन 53% शहरियों ने अवामी सहूलियात में बेहतरी का कहा, उनमें से 22% ने सुथरा पंजाब, 14% ने सड़कों, 12% ने तालीमी निजाम, बिल्कुल, और 11% ने गवर्नेंस, माशाल्लाह, और में बेहतरी की निशानदेही की, जबकि जो 5% शहरी गैर मुतमिन दिखाई दिए, उनमें से 28% ने महंगाई, 23% ने खराब तर्ज हुक्मरानी, 14% ने बेरोजगारी और 10% ने बढ़ती गुर्बत को। यानी सिर्फ वो कहते हैं कि 5% के करीब लोग थे जिन्होंने वो इत्मीनान का इजहार नहीं किया। बाकियों ने तो कहा कि मरियम नवाज ने क्या कर दिया, यानी क्या कमाल कर दिया, कमाल कर दिया जी, क्या पंजाब चला रहे हैं। और कल एक वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हुई थी, वो एक पुलिस वाला SHO एक खातून को अगवा करने की कोशिश कर रहा था और लोग वो पहुंच गए, उन्हें छुड़ा लिया खातून को। खातून वकील थी और इंतजार किया जा रहा था कि सबकी मां, पंजाब की मां, वो दिन दिहाड़े गोलियां चल जाती हैं लाहौर के अंदर, क्या एक्शन लेगी? एक खातून को अगवा दिन दिहाड़े पुलिस वालों ने। अब हुआ क्या है, एक्शन क्या होना था जनाब? उस लड़की के वालिद और उसके भाई पर पुलिस ने पर्चा दे दिया। जिस लड़की को अगवा करने की कोशिश हो रही थी ना, उसके भाई और उसके वालिद पर पर्चा हो गया। ये तो हाल है, प्रमोशन नहीं मिलती, टिश्यू पेपर की तरह पुलिस वाले इस्तेमाल होते हैं, इमरान किश्वर जैसे लोग, और बाद में इस्तीफे, गैरत जाग गई, वहां पे तरले हो रहे हैं कि इस्तीफा वापस ले, और यहां पे बहनें बेटियां अगवा हो रही हैं और उल्टे पर्चे उनके वालिदैन पर हो रहे हैं, और 53% पंजाब के लोगों ने जी इत्मीनान का इजहार कर दिया। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद।